चूक कर पाएगा सुराग़ी जिंदगी। कुरान क्या कहता है? वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। और तीसरी अहम तरीन आयत क्या है? आयत कुरानिया। इनमें तदब्बुर के जरिए, गौर और फिक्र के जरिए इंसान ईमान हासिल करे। ये टॉप का ईमान है, ये इंटेलेक्चुअल्स का ईमान है, ये सिद्दीकीन का ईमान है। नंबर 2, एक ईमान है अवाम के लिए, उसके 2 रास्ते हैं। नंबर 1, साहिब यकीन की सोबत। जिसके अंदर ये ईमान पैदा हो चुका हो, आप उसके करीब रहिए। अगर भट्टी के सामने बैठेंगे हरारत पहुंचेगी, अगर आप बर्फ की सिल के करीब होंगे ठंड पहुंचेगी। साहिब ईमान की सोबत इख्तियार करेंगे, ईमान सराग करेगा। ये है अवाम के लिए सोबत। कूनू मास सादिकीन, उनकी सोबत इख्तियार। तीसरा जरिया है जो हमारे लिए खास तौर पर जो मुसलमान पैदा हुए। अब एक बच्चा है 7 साल का, आपने नमाज पढ़ने की आदत डाल दी, पढ़ रहा, अगरचे गैर शऊरी उम्र से शुरू कर दिया उसने, रोजा रखता है, 9 बरस का हो गया, रोजा रखना शुरू किया। ये अमाल जो है इनसे भी एक यकीन पैदा होता है। जैसे यकीन से अमल पैदा होता है, ऐसे ही अमल से भी यकीन पैदा होता है। जब मुदावमत करते रहेंगे इस पर, तो इससे भी एक यकीन की कैफियत इंसान में पैदा हो जाती है। सूरह हुजरात में जो बहस आई है उसके आखिर में यही है कि नबी, ये बद्दू जो दावेदार है ईमान के, ये आप परेशान कर रहे हैं। यमुन्नून अलैका नस्लबु कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान इन कुंतुम सादिकीन। ये आप परेशान कर रहे हैं कि ईमान ले आया। नबी इनसे कहिए मुझ पर अपने ईमान का कोई एहसान न धरो, अपने इस्लाम का, बल्कि अल्लाह तुम पर एहसान धरता है कि उसने तुम्हें ईमान के रास्ते पर डाल दिया है। जब इस्लाम पर आ गए हो तो अमल करते रहोगे। इन तुतीउल्लाह व रसूलहु, अगर अमल करते रहोगे तो इस अमल के जरिए से भी तुम्हारे अंदर ईमान पैदा हो जाएगा। तो ये 3 रास्ते ज़हन में रखिए। जो अवाम है, गौर व फिक्र, सोच विचार, उसकी सलाहियत नहीं या मवाक़े नहीं, उनके लिए ये 2 रास्ते हैं, यकीन बदरिया अमल और यकीन बदरिया सोबत। यहाँ से उठा रहे हैं लोगों को, बार बार यही आ जाते हैं, लेकिन इनको दिक्कत होती है। यहाँ पे कुछ साल पहले से रोक दिया करें ना, जो बाद में गड़बड़ होती है। तो एक ईमान है इंटेलेक्चुअल्स का, सिद्दीकीन का, जिनको कुरान कहता है उलुल अलबाब अल्लज़ीना याक़िलून इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब। होशमंदों के लिए, अक्लमंदों के लिए, गौर व फिक्र करने वालों के लिए, अस्हाबे दानिश व बीनश के लिए हमारी कायनात में हमारी निशानियां हैं। गौर करो और हमें पहचानो, खुद अपने अंदर झांको और हमें पहचानो। और हमारी आयात जो है हमारे कलाम की, उसकी आयात जो है इनमें वो ईमान रचा बसा हुआ है। इन पर गौर करो, गौताज़नी करो। कुरान में वो गौताज़न है मर्द मुसलमान। ये है टॉप का ईमान, ये है असल वो ईमान कि जो मतलूब है। अब बाकी हजरात जो है इनके करीब रहेंगे, ईमान हासिल कर लेंगे, और जो अमाल अल्लाह ने बताए हैं उन पर अमल करते रहेंगे, ईमान हासिल। अब दूसरी बात की तरफ आइए, निफाक से कैसे बचा जाए, उसके लिए भी 3 अमल है। पहली चीज और 2 चीजें तो वो है कि जो सूरह मुनाफिकून ही के दूसरे रुकू में बयान हुई। प्रिवेंशन कैसे होगी, बचोगे कैसे? दवा में जिक्र, अल्लाह को याद रखो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह व मन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। दिल को गफलत में मत आने दो, दिल गाफिल होगा, शैतान का डेरा बन जाएगा। वो दवा में जिक्र में, अलबत्ता ये ज़हन में रखिए कि दवा में जिक्र का जरिया क्या है, उसमें मुखालते हैं लोगों को। जो सबसे बड़ा जिक्र है उसको भूले हुए हैं, और जो तीसरे चौथे नंबर का जिक्र है उसको समझ बैठे हैं कि बस यही जिक्र है। सबसे बड़ा जिक्र, मुजस्सम जिक्र कुरान है। अज़्ज़िक्र इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। तो अज़्ज़िक्र कौन सा है? कुरान। इसी को फरमाया, मैंने आयत सुनाई थी कि लोग तंज़िया कहते थे, या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्रु इन्नका लमजनून। हुजूर से मुखातिब हुआ कहते हैं, फलां जिसके ऊपर के उसके ख्याल के मुताबिक जिक्र नाज़िल हुआ है, हम तो तुम्हें पागल समझते हैं। वहां भी लफ्ज़ क्या है? अज़्ज़िक्र। तो मालूम क्या हुआ? इन्ना अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम। ये अज़्ज़िक्र है। तो इससे बड़ा जिक्र कोई नहीं। तिलावत कुरान, तदब्बुर कुरान, गौर व फिक्र कुरान का, कुरान को याद करना। इस पर मेरा किताब चाहे मुसलमानों पर कुरान मजीद के हुकूक, अब तो यहाँ शायद कोई किताब मौजूद नहीं रही है, और अगर आपको जरूरत होती है पाकिस्तान से मंगा लेते हैं हर शय, पढ़िए, इंशाल्लाह आ जाएगी चीजें। नंबर 2 जिक्र क्या है? अक़ीमिस सलाता लिज़िक्री, नमाज को कायम करो मेरी याद के लिए। ये जरिया जिक्र में, वो तो है ही मुजस्सम जिक्र, और ये जरिया जिक्र में सबसे अहम है। ये अमली जिक्र भी हो रहा है और कौली भी हो रहा है। सूरह फातिहा पढ़ी आपने, कुरान शरीफ की कुछ आयत पढ़ी, फिर रुकू किया। ये रुकू जो है ये आपका अमली जिक्र है कि आपने अपने वजूद से अल्लाह की अज़मत को तस्लीम किया, फिर आप सजदे में गिरे। ये आपका अमली जिक्र है कि अपने वजूद से आपने अल्लाह की अज़मत को और तस्लीम किया। तीसरी चीज है मसनून दुआएं और मसनून अज़कार, जो हुजूर से साबित हो। हमारे यहाँ क्या हो गया, मुझे फलां बुजुर्ग ने ये चीज बताई है, वो तो पढ़ते चले जा रहे हैं, ना कुरान से दिलचस्पी, ना अज़कार मसनूना से दिलचस्पी। अदइया है मासूरा, आप गौर करेंगे कि जिंदगी के हर अमल के लिए हुजूर की दुआ मौजूद है।
सुबह उठे दुआ है, आंख खुलते बैतुल खला में दाखिल होने लगे दुआ है, निकले दुआ है, वुजू करने बैठे दुआ है, फारिग हुए दुआ है, मस्जिद के लिए घर से निकले दुआ है, मस्जिद में दाखिल हुए दुआ है, मस्जिद में तो है जिक्र, नमाज है, तिलावत है, बाहर निकले दुआ है, घर में दाखिल होने लगे फिर दुआ है, सवारी पर सवार हो रहे हैं दुआ है, उतर रहे हैं दुआ है, शीशा देख रहे हैं दुआ है, कपड़े पहन रहे हैं दुआ। जिंदगी का कोई अमल नहीं यहाँ तक के जो ताल्लुक ज़रो शौ है, जिसको कि खालिस हैवानी बात समझा जाएगा, उसके लिए भी दुआ है। गफलत में वो काम भी नहीं करता, समझ रहे आप? अब आप गौर कीजिए, इसमें कोई इजाफी वक्त नहीं लगा, कोई इजाफी पोस्टर इख्तियार नहीं किया, आपने यूं बैठो, इस तरह बैठो, यूं करो, कोई आपका वक्त इजाफी नहीं लगा। जो काम कर रहे हैं और आप अल्लाह को याद कर रहे हैं, और वो अल्लाह की याद उस काम की मुनासिबत से है। इन अदिया मासूरा से दो ताल्लुक जुड़ गए इंसान के। दुआ किससे कर रहे हैं? अल्लाह से, जुड़ा के नहीं। और ये अल्फाज किसके हैं? मोहम्मद रसूलुल्लाह के। तो आपके दो ताल्लुक जुड़ गए। आप अपनी चीज से घड़कर दुआ मांगेंगे तो पहला ताल्लुक हो जाएगा, दूसरा नहीं होगा। बेहतर से बेहतर दुआ मांग ले आप, लेकिन हुजूर से जो मासूर और मसनून अल्फाज जब आप जुबान से निकालते हैं तो आपका ताल्लुक अल्लाह से भी हुआ बजरिया दुआ, और वो अल्फाज जो कि हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हुजूर के साथ हुआ। ये तीसरा दर्जा है। चौथे दर्जे में मैं मानता हूं कि एक होती है खास किसी शख्स के अमराज की तशखीस करने के बाद तजवीज। कोई अगर तबीब है, माहिर तबीब रूहानी, वो आपको देखेगा तो अंदाजा लगाएगा कि आप में क्या कमी है, उसके मुताबिक आपको जिक्र बताएगा। भाई फला आयत का मुराक़बा किया करो। किसी में बुज़दिली होती है, किसी में माल की मोहब्बत ज्यादा होती है, किसी में तवक्कुल की कमी है, किसी में शोहरत की ख्वाहिश है, नुमाया होने का जज्बा है, किसी में तकब्बुर है। सबका एक सा बरस तो नहीं होता ना। तो ये दर हकीकत अंधे की लाठी से नहीं चलने वाली बात, ये तो माहिर की काम का काम है कि वो तजवीज करे कि तुम्हारे लिए खास तौर पर जिक्र है। दर हकीकत हमारे जो ये सिलसिले थे सुलूक के, ये बड़े माहिर होते थे, ये लोग बड़े माहिर अतिब्बा थे। ये जो इल्म नफ्सियात है उसके हमारे सूफिया से बढ़कर कभी कोई आलिम गुज़रा ही नहीं दुनिया में। फ्राइड क्या है और एडलर क्या है और यूंग क्या है, बच्चे हैं। हमारे सूफिया इकराम ने जिस तरह इंसान की नफ्सियात को समझा और वो उनकी मुनासिबत से तजवीज करते थे। लेकिन इसको रखा जाएगा चौथे नंबर पर। जैसे मौलाना अहमद अली साहब फरमाया करते थे, भाई इस आयत का मुराक़बा किया करो। मुराक़बा क्या मानी? अभी उनको इन अल्फाज को भी हमने खामखा कुछ खास एक शक्ल दे दी। मुराक़बा क्या? तवज्जो करना, ध्यान करना, खास उस आयत के ऊपर, उसके मानी पर अपने ज़हन को जमाना। वो क्यों है? ताकि आपके अंदर जो कमी है उसकी तलाफी इससे हो। लेकिन ये कहाँ आएगा? चौथे नंबर पर। समझ गए? तो निफाक से बचने का जरिया, प्रिवेंशन क्या है निफाक से? दवाम जिक्र। न तुम्हें तुम्हारी औलाद, न तुम्हारे अमवाल, न तुम्हारी तिजारत, न कारोबार अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर सके। पंजाबी में कहते हैं कि हथ कारवल और दिल यारवल। काम कर रहे हैं आप, लेकिन ये कि दिल अल्लाह के साथ लगा हुआ है, ज़बान तर है अल्लाह की याद से। जो कुरान याद है, गाड़ी में आप बैठे जा रहे हैं, 2 घंटे आपको कार में लगाने हैं, कुरान शरीफ पढ़ते जाइए, इससे बड़ा जिक्र कोई नहीं। ये है प्रिवेंशन। अब अगर मर्ज हो जाए तो क्या हो? उसके लिए 2 चीजें जरूरी है। एक देखिए, अजीब है ये, निफाक का इलाज इन्फाक से। सिर्फ एक अलिफ लगाना, इन्फाक के मानी और है। ये बता है किससे? नफक़त दराहिम, पैसे खत्म हो गए, मुक गए, या नफक़ल फरस, घोड़ा मर गया। तो माल को खपाना, लगाना अल्लाह की राह में, अगर दिल में निफाक की कोई आलाइश आई है तो इसका इजाला होगा इन्फाक फी सबीलिल्लाह से। माल अल्लाह की राह में दीजिए, सदका कीजिए, खैरात कीजिए, दीजिए, अल्लाह के दीन में लगाइए। जितना लगाएंगे निफाक धुल जाए। इसलिए कि असल सबब निफाक का है ही हुब्बे दुनिया, दुनिया की मोहब्बत। लिहाजा उसका इजाला होगा जो सबसे महबूब शय है, माल। इन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद, माल महबूब तरीन है कि नहीं? लिहाजा इसको अल्लाह की राह में लगाएंगे तो वो निफाक धुल जाएगा। और एक और चीज है जो बहुत अहम है, बहुत ही शऊरी तौर पर इसका एहतमाम कीजिए। जिस वक्त दीन के किसी फर्ज की इंसान को समझ आ जाए, उसका शऊर पैदा हो जाए, फिर डिले ना हो। जरा सा डिले जो है उस पर अमल करने में, ये दर हकीकत निफाक को जड़ पकड़ने का मौका देना है। इमीडिएट एक्शन। एक बात समझ में आ गई? फौरन अमल करो। उसमें शैतान क्या करता है? जरा ठहर जाओ, अभी देखो ये फर्ज है, ये जिम्मेदारियां हैं, ये करना है, और फिर लगा देना अपने आप को। बहुत से लोग कहते हैं बस रिटायरमेंट के बाद तो सारा मैं दीन के लिए वक्त कर दूंगा। अब वो तो खुदा के बंदे, तुम्हारे अंदर रह क्या जाएगा रिटायरमेंट के बाद? सारा तो खप चुकोगे, रह क्या जाएगा? दूसरे ये भी जान लीजिए, ये कार्य दुनिया कसे तमाम न कर, रिटायरमेंट के बाद कौन फारिग हो जाता है? बेटों बेटियों से फारिग हुए तो पोते पोतियां मौजूद है, नवासियां मौजूद है। कभी भी वो बोझ खत्म नहीं होता जिंदगी का। वो तो ये कि आज बात समझ में आई है तो आज अमल होना चाहिए। कुरान मजीद में सूरह अनआम में बड़ी शदीद वईद आई है। अल्फाज हैं ये, वनुक़ल्लिबु अफ़इदतहुम व अबसारहुम कमा लम युमिनू बिही अव्वल मर्रा। इंसान पर एक हकीकत का इंकिशाफ हुआ कि बात हक है, फौरन तस्लीम करें।
کسی مصلحت کی وجہ سے، کسی بزدلی کی وجہ سے، کسی لالچ کی وجہ سے، کسی اپنی سیادت یا قیادت کی وجہ سے، کیسے مان لوں لوگ کہیں گے کہ یہ نیچے ہو گیا، وہ اونچا ہو گیا جس کی بات مانی، کسی وجہ سے رک گئے، تو اللہ تعالیٰ اندر سے وہ جو استعداد ہے حق کو پہچاننے کی وہ سب کر لیتا۔ وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ، ہم الٹ دیں گے ان کے دلوں کو بھی ان کی آنکھوں کو بھی۔ کیوں؟ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اس لیے کہ وہ پہلی مرتبہ جب انکشاف حق ہوا ہے وہ ایمان نہیں لائے۔ اس کا میں ایک واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ کس طرح صحابہ کرام پر بھی وقتی طور پر یہ واقعہ اگر صحابہ کرام کا نہ ہوتا تو یہ حقائق سمجھ میں نہ آتے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر یہ میں جملہ انکمپلیٹ رہ گیا، ضعف ایمان کا حملہ ہو جاتا تھا، نفاق کا نہیں معاذ اللہ، لیکن ضعف ایمانی کی اگلی منزل شروع ہو جاتی ہے نا نفاق۔ جہاں جھوٹ بولنا شروع کیا نفاق، جھوٹی قسمیں کھانی شروع کی سیکنڈ سٹیج، اور جہاں مومنین صادقین سے بغض اور عداوت پیدا ہو گیا وہ تھرڈ سٹیج۔ تو وہ ضعف ایمان کا کیسے ہوتا ہے یہ حضرت کعب بن مالک نے بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جہاں منافقین نے آ کر جھوٹے بہانے بنائے، جھوٹی قسمیں کھائیں اور حضور سے ایگزمپشن لے لی، چھٹی لے لی، رخصت لے لی، وہاں 3 ایسے صحابہ بھی تھے جو مومن صادق تھے، لیکن وقتی طور پر شیطان نے انہیں ورغلایا۔ کیسے ورغلایا وہ سمجھ لیجیے۔ کعب بن مالک نے تفصیل سے بیان کیا ہے، اور میرے نزدیک یہ جہاں تک میرا مطالعہ ہے طویل ترین حدیث ہے، بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہے۔ حضور جب واپس آئے ہیں اور آپ نے ایک ایک کو بلایا، جن لوگوں نے تو پہلے جھوٹی قسمیں کھا لی تھی ان کو تو بلانے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے ایگزمپشن بھی نہیں لی تھی اور گئے بھی نہیں تھے۔ اب ان کو آپ نے ایک ایک کر کے پیشی ہوئی، آپ کیوں نہیں گئے تھے؟ تو اب جو منافقین تھے ان میں سے انہوں نے اس موقع پہ جھوٹی قسمیں کھا لی۔ خدا کی قسم حضور ہم تو بالکل تیار تھے، پوری میں نے تیاری بھی کر لی تھی، پورا ارادہ تھا، یہ وقتی طور پر یہ مصیبت مجھ پر آ پڑی۔ جس نے قسم کھائی انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے جائیے۔ کعب بن مالک کی باری آئی تو ان کے الفاظ اپنے یہ کہ جب میں پیش ہوا تو حضور کے چہرے مبارک پر ایک غصے والی مسکراہٹ تھی، زہر خم کہتے ہیں، ایک مسکراہٹ ہے لیکن غصے کے ساتھ، غضبناک۔ آپ فرمائیے آپ کیوں نہیں گئے؟ حضرت کعب یہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ حضور زبان میرے پاس بھی ہے، جھوٹ میں بھی بول سکتا ہوں، لیکن جھوٹ بول کر میں اس وقت آپ کی ناراضگی سے تو بچ جاؤں گا لیکن اللہ کی پکڑ سے نہیں بچ سکوں گا۔ میں اعتراف کرتا ہوں کہ جتنا صحت مند میں اس زمانے میں تھا کبھی نہیں تھا، جتنا فارغ البال اس وقت تھا کہ میرے پاس ساز و سامان موجود تھا راستے کے لیے، اتنا میں کبھی نہیں تھا۔ لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ مجھے میرے نفس نے، شیطان نے پٹی پڑھائی۔ وہ پٹی کیا پڑھائی کہ حضور تو 30,000 کے لشکر کے ساتھ چلیں گے تو لشکر تو سلولی موو کرے گا نا، تمہارے پاس بڑی تگڑی بڑی توانا صحت مند اونٹنی ہے، تم ذرا 2 دن بعد چلنا تیزی کے ساتھ اور حضور سے مل جانا، بس یہ تاخیر کارواں۔ تو انہیں خیال آیا کہ ابھی 2 دن گھر کی ٹھنڈی چھاؤں ہے، میں یہاں پہ جو آرام ہے وہ کر لوں۔ مجھے جگر کا شعر یاد آیا ہے کہ تپتی راہیں مجھ کو پکارے، دامن پکڑے چھاؤں گھنیری۔ ایک طرف فرض کی پکار ہے، اس میں تو ظاہر بات ہے کہ وہ تپتی راہیں ہیں، لا تنظروا فی الحر سنا چکا ہوا ہے۔ یہاں گھر میں نخلستان میں کھجوروں کی چھاؤں میں اہل و عیال میں یہ ٹھنڈی چھاؤں جو ہے یہ پکڑ رہی ہے، بھائی 2 دن ٹھہر کے چلے جانا، ٹھیک ہے، کوئی نیت میں خرابی نہیں نا۔ اس کے بعد پھر جب ابھی 2 دن اور ٹھہر جاؤ، یہ تو بڑا لمبا سفر ہے، ذرا تیز اور دوڑ لینا۔ تو فرماتے ہیں کہ حضور میں اسی طریقے سے تاخیر و تعویق میں پڑا رہا، یہاں تک کہ ایک روز اچانک مجھ پر یہ چیز منکشف ہوئی کہ تو میں چاہے کتنا بھی تیز چل لوں میں آپ سے نہیں مل سکتا، میرے اعصاب ڈھیلے ہو گئے، اس طرح میں محروم رہ۔ حضور نے بائیکاٹ کا حکم دیا صحابہ کو، 3 صحابہ تھے ایسے، 2 اور تھے جنہوں نے اسی طریقے سے اعتراف کیا۔ حضور نے حکم دے دیا کوئی ان سے گفتگو نہ کرے، سوشل بائیکاٹ۔ بڑی سخت سزا تھی جو دی گئی، اس کی بڑی تفاصیل ہے، اللہ تعالیٰ شوق دے تو وہ حدیث پوری پڑھی ہے، میں نے تو 2 جمعوں میں ایک مرتبہ صرف اس ایک حدیث کو بیان کیا تھا، شاید کہیں کیسے سو میرے ہاں، ہمارے نمبر کوئی مجھے بھی یاد نہیں ہے، لیکن یہ بڑی عجیب حدیث ہے۔ لیکن اس میں جو اصل سبق ہے وہ کیا ہے؟ اس طریقے سے شیطان لے تو لال، تاخیر، تعویق، ابھی کیا جلدی ہے، ذرا اس کام سے فارغ ہو لو، ذرا پھر ترافی کر لینا، ذرا زیادہ زور سے کام کر لینا، یہ وہ چیز ہے کہ جو وہ تو خیر صحابی تھے بچ گئے، اگر وہاں جھوٹی قسم بھی کھا دیتے تو گئے تھے۔ یہ تو اتنا ہی ہے نا، مردی اور نامردی قدم میں فاصلہ دارت، اس میں تو یہی ہے کہ ذرا ایک جھوٹی قسم کھا دیتے، جھوٹے بہانہ بنا دیتے تو اب ضعف ایمان نہ رہتا، وہ نفاق کی طرف شروع ہو جاتے۔ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بچایا، لیکن یہ کہ ہم کیسے بچیں گے اگر ہم نے یہ روش اختیار کی؟ لہذا 3 کام، دوام ذکر نمبر 1، اس کی میں شرح کر چکا ہوں، 4 اذکار یاد کر لیجیے گا ان کو، ورنہ کیا فائدہ۔ نمبر 2 انفاق فی سبیل اللہ، نفاق کا علاج انفاق سے۔ نمبر 3 یہ عادت اپنے اندر پیدا کیجیے شعوری طور پر کہ جب ایک حقیقت واضح ہو جائے فوراً اعتراف، یہاں بھائی بات ٹھیک ہے آپ نے، جب ایک فرض کا احساس ہو جائے فوراً اس کی ادائیگی کے لیے آغاز۔ تاخیر و تعویق ہے کہ جس سے پھر نفاق کو موقع ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حقیقی ایمان عطا فرمائے اور نفاق سے بچائے رکھے۔ اب آئیے حقیقت و اقسام شرک پر۔ دیکھیے ہر شخص یہ جانتا ہے کہ اسلام دین توحید ہے،
एक लफ्ज में अगर कहेंगे तो इस्लाम का सबसे बड़ा वस्फ, सबसे बड़ी अलामत तौहीद। मुझे इकबाल ने कहा कि तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। तो तौहीद है, तौहीद की जिद है शिर्क। ठीक, इससे मैं एक नतीजा निकालता हूं, कोई मुसलमान जानबूझकर मुशरिक नहीं हो सकता। ये मेरा नतीजा है, जानबूझकर मुशरिक नहीं हो सकता। वो शिर्क में मुब्तला होगा तो नासमझी में होगा, नादानी में होगा, तो उसे शिर्क नहीं समझेगा। ये मुमकिन नहीं है कि कोई मुसलमान हो, गया से गया मुसलमान, गुजरा से गुजरा मुसलमान, घटिया से घटिया मुसलमान, लेकिन वो शिर्क को शिर्क समझते हुए उसमें आलूदा होता। क्या समझ में नहीं आता कि शिर्क। तो जरूरत बहुत है कि हम ये पहचाने कि ये शिर्क है क्या। दूसरी बात ये जान लीजिए, हमारे दीन में नाकाबिले अफ़्व जुर्म कौन सा है? दो मर्तबा बयान फरमाया गया सूरह निसा में सिर्फ, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह ताला इसे तो हरगिज़ नहीं बख्शेगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए, हाँ उससे कमतर जिसको चाहेगा मुआफ़ फरमा देगा। नोट कर लीजिए, इसकी भी अंदर भी ओपन लाइसेंस नहीं है कि बकिया सारे गुनाह लाज़िमन माफ कर देगा, ये नहीं है। इससे तो आप में जुर्रत पैदा हो जाएगी, बाकी सब किए जाओ, ये नहीं। जिसको चाहेगा बख्श देगा, लेकिन उम्मीद जरूर दिला दी कि शिर्क से कमतर कोई गुनाह हो तो उसकी बख्शिश की बगैर तौबा के अल्लाह ताला ने उम्मीद दिलाई। तौबा से तो शिर्क भी माफ हो जाएगा। इससे मुराद क्या है? बगैर तौबा के। अल्लाह ताला ने फरमाया कि और गुनाहों के बारे में तो उम्मीद की जा सकती है, लेकिन शिर्क के बारे में हरगिज़ नहीं। अहमियत वाज़ेह हो गई। मजीद नंबर 3, इस शिर्क की हमागिरियत का आलम यह है कि सूरह यूसुफ की आयत मुबारका है, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून। इंसानों की अक्सरियत का हाल यह है कि वो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते मगर किसी न किसी किस्म के शिर्क के साथ। ये यूनिवर्सलिटी है इसकी, अल्लाह को भी मान रहे हैं लेकिन किसी नौ का शिर्क जो है वो भी लगा रखा। वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि, इंसानों की अक्सरियत का हाल यह है कि वो ईमान नहीं रखते अल्लाह पर, इल्ला वहुम मुशरिकून, मगर यह कि कोई ना कोई शिर्क भी करते हैं। चौथी बात ये समझिए कि शिर्क हर दौर में भेष बदल कर आता है। ये जरूरी नहीं है कि शिर्क की जो किस्में आज से 200 बरस पहले थी सिर्फ वही आज भी रहे। हो सकता है कि बिल्कुल नई शक्लें इस शिर्क ने इख्तियार कर ली। इससे क्या नतीजा निकला कि अगर इज्तिहादी बसीरत नहीं होगी तो हो सकता है कि एक शख्स जो हमारे साबिक उलमा ने लिख दिया ये चीज शिर्क, ये चीज शिर्क, ये चीज शिर्क, ये चीज शिर्क, आज से 500 बरस पहले का इंसान, बड़े से बड़ा आलिम दीन, अपने जमाने के शिर्क को पहचान कर तो लिख सकता है। उससे तो आप बच रहे हैं। इमाम इब्न तैमिया ने इसको शिर्क करार दिया, इसको शिर्क करार दिया, इसको शिर्क करार दिया, कोई शख्स है जो उससे तो बच गया। इमाम साहब की दी हुई बसीरत से उसने उन जो अक़साम है शिर्क की उनको पहचान लिया, लेकिन यह मुमकिन है कि आज के शिर्क को वो ना पहचान रहा हो। अपनी जगह वो समझ रहा हो अपने आप को बहुत बड़ा मुवहिद, जबकि इस दौर का जो शिर्क है उसमें मुलव्विस हो। इसको मैंने कहा है कि शिर्क के बारे में बड़ी इज्तिहादी बसीरत की जरूरत है। फारसी का एक शेर है, बड़ा प्यारा शेर है, बहर रंगे के खाही जामा भी पोश मन अंदाजे कदत रामी शनासम। अपने महबूब से कह रहा है शायर कि तुम जिस तरह का चाहो लिबादा ओढ़ लो, मैं तुम्हें तुम्हारे कद से पहचान लूंगा। कितना ही छुपा लो अपने आप को, कैसे ही लिबास बदल लो, बहर रंगे के खाही जामा भी पोश मन अंदाजे कदत रामी शनासम, मैं तुम्हारे कद से तुम्हें पहचान लूंगा। ये अगर बसीरत ना हो कि शिर्क को उसके कद से पहचान सके आप, उसके लिए जरूरत है उसूलों की। देखिए जिस तरह अलजबरा के उसूल होते हैं, फार्मूला है, फार्मूला हाथ में आ गया, मसले हल करते चले जा रहे हैं, आप अप्लाई करने की दे रहे फार्मूले के। अगर आपने सिर्फ गिनती करके किसी जमाने के शिर्क वो तो समझ लिए, लेकिन वो बसीरत बातिनी हासिल नहीं हुई, इज्तिहादी बसीरत, वो उसूल हाथ में नहीं आए कि जिससे आप पहचान सके, तो हो सकता है कि इस दौर के शिर्क को आप न पहचान सके। उसके लिए जरूरत है कि असल उसूल हाथ में आ जाए ताकि उसूलों को अप्लाई करें। एक बात मुझसे और सुन लीजिए, मेरा अपना ये तासुर है, हमारे दीन में खैर, भलाई, नेकी, चाहे वो नजरिए की हो, इल्म की हो, अकीदे की हो, अमल की हो, अखलाक की हो, वो सब क्या है? वो तौहीद ही के शजर तैयबा की शाखे। और शर, बुराई, गुमराही, ख्यालात की हो, नजरियात की हो, इल्म की हो, अकीदे की हो, अमल की हो, अखलाक की हो, सबके डांडे शिर्क के शजरा खबीसा से मिलते हैं। उस शजरा खबीसा के बरगोबार है जो भी बुराई है, अमल की या इल्म की, और उस शजरा तैयबा के बरगोबार है जो भी खूबी है, अमल की या अकीदे। ये मेरा तासुर है, और जब तक इस अंदाज में वो आपको अंदरूनी रिश्ते ज़ाहिर नहीं होंगे, आप पर मुनकशिफ नहीं होंगे, वो इज्तिहादी बसीरत जो है पैदा नहीं हो सकेगी। अब आइए
ایک اور بات دیکھیے، شرک میں اور الہاد میں کیا فرق ہے یہ بھی ہم نہیں سمجھتے۔ الہاد مادہ پرستی وہ کیا ہے؟ ایتھیزم، کسی بھی خدا کا انکار۔ ہمارے آج کے دور کی سب سے بڑی گمراہی ہے۔ شرک کیا ہے؟ خداؤں کو ماننا۔ یہ کیا ہے؟ تھیزم ہے، لیکن پولی تھیزم ہے۔ توحید کیا ہے؟ مونو تھیزم ہے، ایک خدا کا ماننا۔ لیکن شرک کے اندر ایک اور حقیقت کو پہچان لیجئے، شرک میں ہمیشہ ٹاپ پر ایک خدا کو مانتے ہیں، باقی سارے خدا نیچے ہوتے ہیں، اوپر جا کر وہ توحید ہوگی ہمیشہ۔ کوئی مشرکانہ نظام ایسا نہیں ہے جو ٹاپ پر جا کر توحید نہ بن جائے۔ دیکھیے ہندو دیویاں دیوتا بے شمار، لیکن مہادیو وہ بھی کیا دو ہیں؟ مہادیو وہ تو ایک ہے۔ انگریزی میں گاڈز گاڈیسز، لیکن وہ چھوٹے جی سے لکھے جائیں گے، چھوٹے جی سے لکھے جانے والے گاڈز اینڈ گاڈیسز۔ رومن مائتھولوجی ہو، گریک مائتھولوجی ہو، ان دیویوں دیوتاؤں کے نام ہی آپ نہیں یاد کر سکتے، لیکن گاڈ بڑے جی سے وہ ایک ہے کہ نہیں؟ ٹاپ پر جو ہے وہ ایک ہے، اس کو وہ بھی مانتے ہیں کہ اومنی پوٹنٹ، اومنیشنٹ، اومنی پریزنٹ، علی کل شیء قدیر، بکل شیء علیم، ہر جگہ موجود، وہ تو ایک ہی ہے، وہ تو کیپٹل جی سے لکھا جائے گا۔ باقی اس کے نیچے فوج ہے دیویوں کی، دیوتاؤں کی، خداؤں کی اور خدانیوں کی، وہ گاڈز اینڈ گاڈیسز ہیں۔ عرب میں کیا تھا؟ میں نے پہلے آپ کو وہ دو مثالیں دے دی ہیں، تیسری اور ایران کی لے لیجئے۔ خیر کا خدا اور شر کا خدا اور، ایک یزداں ایک اہرمن، ٹھیک، سنویت ہو گئی نا، دو خداؤں کو مانا، لیکن وہی ہے جو خدائے خدائے گاں، خداؤں کا خدا، اس کو ایک ہی مانتے ہیں۔ یہی معاملہ عرب میں تھا، اللہ وہ ایک ہی تھا ان کے ہاں۔ قرآن میں آتا ہے ان سے پوچھئے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ کس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، یہ فوراً کہیں گے اللہ۔ وَأَنَّىٰ يُؤْفَكُونَ، تو یہ ماننے کے بعد کدھر جا رہے ہیں؟ وہ کیا کہتے تھے کہ وہ بڑا اللہ تو ایک ہی، لیکن چھوٹے آلہہ ہیں۔ آلہہ اور اللہ میں وہی فرق ہے جو کیپٹل جی کا گاڈ اور چھوٹے جی سے گاڈز اینڈ گاڈیسز، وہی فرق ہے کہ جو مہادیو اور دیویوں اور دیوتاؤں میں ہے، وہی وہاں تھا، اللہ وہ ایک اور سپریم، سب سے بالا تر، اس سے اوپر کوئی نہیں، تخلیق میں اس کا کوئی ساجی نہیں، لیکن اس نے کچھ آلہہ ہیں جنہیں کچھ اختیارات تقسیم کیے ہوئے، کچھ اس کے لاڈلی ہستیاں ہیں جو سفارش کر سکتی ہیں۔ بس یہ شرک تھا مشرکین مکہ۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اس کا جائزہ لیں گے تو آپ کو، اور جو آج شرک کی اقسام میں بیان کروں گا اس کو ہاتھ میں لیں گے تو کسی موحد کا تلاش کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ڈھونڈ اب ان کو چراغ رخ زیبا لے کر، آج ان کا نام مسلمان ہے، ان کی اکثریت کسی نہ کسی نوع کے شرک میں مبتلا۔ اب آئیے اقسام شرک۔ اقسام شرک میں بھی وہی کیفیت ہے جو نفاق کے بارے میں نے عرض کی تھی کہ ایک تقسیم یہ ہے جو علماء نے کی ہے، ایک ہے عقیدے کا نفاق، ایک ہے عمل کا نفاق۔ اسی طرح ایک ہے عقیدے کا شرک، ایک ہے عمل کا شرک۔ عقیدے میں نہیں، عمل میں۔ ایک تقسیم آپ نے سنی ہوگی شرک جلی، شرک خفی، ایک ہے ننگا شرک، کھلم کھلا شرک، ایک ہے چھپا ہوا شرک جو نظر نہیں آتا۔ لیکن ایک مغالطہ اپنے دل سے نکال دیجئے، بعض لوگ شرک خفی کو شرک نہیں سمجھتے، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ اگر وہ شرک نہ ہوتا تو حضور اسے شرک نہ کہتے، کوئی اور لفظ، عربی زبان کا دامن جو ہے محدود نہیں ہے، پھر اس کے لیے کوئی اور لفظ اختیار فرمایا جاتا ہے وہ شرک۔ لیکن ایک شرک ہے جلی جو نمایاں ہے، نظر آ رہا، ایک ہے شرک خفی جو نظر نہیں آ رہا، اور وہ کتنا خفی ہو سکتا ہے اس کی ایک مثال دی حضور نے۔ شرک خفی اتنا خفی ہو سکتا ہے، ذرا مبالغہ دیکھیے جو حضور نے بات کو سمجھانے کے لیے مثال میں جو مبالغہ اختیار فرمایا۔ ایک سیاہ اندھیری رات میں ایک سیاہ پتھر پر ایک سیاہ چونٹی کو رینگتے ہوئے دیکھنا جتنا مشکل ہے، اتنا ہی شرک خفی کا پہچاننا مشکل ہے۔ بتائیے، آپ نے فرمایا انا افصح العرب، میں عرب کا فصیح ترین انسان ہوں، اس سے آگے کوئی مثال دی جا سکتی ہے؟ اندھیری رات، تاریک رات، پتھر سیاہ، چونٹی سیاہ، کون دیکھ سکتا؟ جتنا اس کو دیکھنا ناممکن ہے اتنا ہی شرک خفی کا پہچاننا مشکل ہے۔ گویا کہ اس سے تو اللہ ہی بچائے گا تو انسان بچے گا۔ ایک آخری بات تمہیداً اور عرض کر دوں، پھر میں چلوں گا اقسام پر۔ میری جو باتیں آپ کے سامنے آئی اس سے ایک منطقی نتیجہ نکلتا ہے، کوئی شخص اگر حقیقتاً شرک سے بچ جائے، واقعتاً شرک سے بچ جائے، ہر قسم سے بچ جائے، اس سے بھی اوپر کوئی انسان ہوگا۔ گویا کہ یہ آخری منزل ہے، یا یوں کہیے کہ جس شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ مان لے کہ میرا یہ بندہ شرک سے بری ہے، اس سے بڑی سند کوئی ہے؟ دی ہائیسٹ ٹیسٹیمونیل، سب سے بڑی سند، سب سے بڑی تعریف جو بندے کی ہو سکتی ہے وہ کیا ہے؟ یہ مشرک نہیں۔ یہی وجہ دیکھیے آپ قرآن مجید میں حضرت ابراہیم کے ذکر میں دیکھیں، ابراہیم کا مقام کیا ہے؟
خلیل اللہ، ابو الانبیاء، امام الناس، تین نسبتیں ہیں، تینوں بڑی عظیم۔ اللہ کے ساتھ نسبت کیا ہے؟ خلیل، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا۔ ابو الانبیاء، کتنے نبی ہیں ان کی نسل میں؟ اسحاق اور اسماعیل سے چلیے، پھر یعقوب اور یوسف، اور پھر چلیے موسیٰ اور ہارون، اور پھر چلیے سارے انبیاء بنی اسرائیل کے حضرت عیسیٰ، پھر یہاں تک کہ محمد رسول اللہ کس کی اولاد ہے؟ ابراہیم کی، ابو الانبیاء۔ اور نمبر 3، انی جاعلک للناس اماما، امام الناس۔ اور قرآن میں جو سب سے بڑی سند انہیں دی جاتی ہے وہ کیا؟ وما کان من المشرکین، وہ ابراہیم مشرکین میں سے نہیں تھے۔ معلوم ہوا کہ یہ سب سے بڑی سند ہے، سب سے بڑا سرٹیفکیٹ ہے، سب سے بڑا ٹیسٹیمونیل ہے جو اللہ کی طرف سے کسی کو مل جائے۔ میں جو اقسام شرک بیان کرنا چاہتا ہوں تو میری تقسیم ذرا مختلف ہے۔ اب ذرا آپ کے ذہن میں وہ نقشہ بنا لیجیے، آپ بنایا کرتے ہیں ایک، اس کو پھر 3 میں تقسیم کیجیے۔ شرک کی 3 بڑی بڑی قسمیں ہیں۔ شرک فی الذات نمبر 1، شرک فی الصفات نمبر 2، شرک فی الحقوق نمبر 3۔ اور یہ میں عرض کر دوں آپ سے پہلے ہی، یہ مضمون بہت طویل ہے، میں آج صرف یہ کروں گا کہ خاکہ مکمل کر دوں۔ اب اس خاکے میں رنگ بھرنا، وہ تو ایک موضوع پر شرک فی الذات پر پوری تقریر ہونی چاہیے، شرک فی صفات پر ہونی چاہیے۔ ایک ایک گھنٹے کے میرے 6 کیسٹ ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، جو کئی سال سے وہ پھیل رہے ہیں۔ 6 گھنٹے میں میں نے ان چیزوں کو بیان کیا، وہ موجود ہوں گے، لیکن آج وہ خاکہ ذہن میں بنا لیجیے، اور کچھ آپ کو الجبرے کے فارمولے ہاتھ میں آ جائے تاکہ خود آپ میں صلاحیت پیدا ہو جائے پرکھنے کی کہ اس فارمولے کو اپلائی کر کے دیکھ لیں یہ شرک ہے یا نہیں۔ یہ 2 کام تو میں انشاءاللہ آج کر دوں گا، آپ مطمئن رہیں۔ باقی ہے کہ تفصیل، وہ تو ہر سلسلے میں تفصیل پھر بہت ہوگی، وہ شوق ہو تو وہ کیسے صاف سنیے۔ تو 3 تقسیمیں ہو گئی۔ شرک فی الذات، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کر دینا، یہ سب سے زیادہ نمایاں، سب سے زیادہ جلی، سب سے زیادہ عریاں، اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ مبغوض اور ناپسند شرک۔ شرک فی صفات نمبر 2، یہ ایک علمی مسئلہ ہے جس میں آدمی ٹھوکر کھا جاتا ہے اگر محتاط نہ ہو، بڑے سے بڑے آدمی کو ٹھوکر لگ جائے گی۔ اس کا میں فارمولہ صرف آپ کو دوں گا، وہ ذہن میں رکھ لیجئے، پھر جہاں چاہے اپلائی کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ٹھوکر نہیں لگے گی۔ شرک فی الحقوق، اسی کا دوسرا نام شرک فی العبادت ہے۔ اللہ کا حق کیا ہے بندے پر؟ بندہ اللہ کی عبادت ہے، لیکن اس کو 5 اس کے مظہر ہیں، ان میں گن کر بتا دوں گا کہ یہ شرک فی العبادت ہے۔ شرک فی العبادت کی اکثر شکلیں وہ ہیں کہ جو عملی شرک علماء جسے کہتے ہیں، اور اس کی شکلیں وہ ہو جائیں گی جن کو شرک خفی کہتے ہیں۔ تو سب سے جلی شرک فی الذات، سب سے خفی شرک فی الحقوق یا شرک فی العبادت، درمیان میں ایک علمی اعتبار سے مسئلہ ہے شرک فی صفات کا۔ اب آئیے سب سے پہلے شرک فی الذات، اس کی 2 قسمیں، اب اس کو تقسیم کیجئے 2 میں۔ ایک قسم جو زیادہ جلی ہے، زیادہ عریاں ہے، زیادہ ننگی ہے، یہ عجب ستم ظریفی ہے تاریخ کی کہ وہ ان قوموں میں پیدا ہوئی جو اپنا تعلق رسولوں سے جوڑتی ہیں۔ کیا کہ کسی کو خدا کا بیٹا بنا دینا، بیٹی بنا دینا۔ اب ظاہر بات ہے، بیٹا بیٹی بنا دینا بالکل ہم پلہ کر دیا کہ نہیں؟ نو وہی ہو گئی کہ نہیں؟ دیکھیے غور کیجئے، گدھے کا بیٹا گدھا ہوگا، گھوڑے کا گھوڑا ہوگا، خدا کا خدا ہوگا۔ انسانوں میں آ جائیے، سید کا بیٹا سید ہوگا، مغل کا بیٹا مغل ہوگا۔ یہ بالکل ہم کفو بنا دینے والی بات ہے، بالکل ہم پلہ، ہم جنس، ہم نوع۔ یہ بدترین شرک ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے یہ شرک کن میں پیدا ہوا؟ یہود کے ایک گروہ میں پیدا ہوا جنہوں نے حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا قرار دیا۔ قالت الیہود عزیر ابن اللہ۔ سب سے زیادہ پیدا ہوا عیسائیوں میں جنہوں نے حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا قرار دیا۔ اور واقعہ یہ ہے کہ اس گمراہی میں ان سے آگے کوئی نہیں جا سکتا۔ ان بدبختوں نے یہاں تک صراحت کی ہے کہ مسیح خدا کا سلمی بیٹا ہے، اس لیے کہ 2 لفظ آتے ہیں، ایک ہوتا ہے ابن، ایک ہے ولد، ان میں ذرا فرق ہے۔ ابن کا لفظ عربی زبان میں کسی اور سینس میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ ابن السبیل کسے کہتے ہیں؟ مسافر کو۔ تو کیا وہ مسافر اور کیا وہ رستے کا بیٹا ہوتا ہے، سبیل کا بیٹا؟ ابن الوقت کسے کہتے ہیں؟ اپارچونسٹ۔ ابن الوقت کوئی اصول نہیں، گنگا گئے تو گنگا رام اور جمنا آئے تو جمنا داس، یہ کیا ہے ابن الوقت؟ لیکن ابن کے معنی جو ہے وہ بیٹے کے بھی ہے، تو تعویل ہو سکتی ہے، لیکن انہوں نے ولد کہا ہے۔ ولد کسے کہتے ہیں؟ سلبی بیٹے۔ یہ بدترین شرک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے کہ جتنا غضب اللہ کا ان پر بھڑکا ہے اس عقیدے پر، وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، یہ قرآن نازل ہوا ہے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ وہ خبردار کرے انہیں جنہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنایا۔ یہ سورہ کہف میں ہے، اور اگلی سورت سورہ مریم میں تو ایسا غضب اللہ کا ظاہر ہوتا ہے، وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا،
लक़द जिअतुम शयअन इद्दा तकादु समावातु यतफत्तरन मिन्हु व तनशक्कुल अर्दु व तखिरुल जिबालु हद्दा अन दअू लिर्रहमानि वलदा वमा यंबग़ी लिर्रहमानि अन यत्तखिज़ वलदा। इन्होंने कहा कि रहमान ने किसी को बेटा बनाया। तुम बहुत बड़ी गुस्ताखी की बात कर रहे हो। तुम्हारी इस गुस्ताखी की वजह से आसमान फट पड़ने को है, जमीन शक हो जाने को है, और करीब है कि पहाड़ एक धमाके के साथ गिर जाए। इन्होंने खुदा के लिए बेटा तस्लीम कर दिया, हालांकि अल्लाह रहमान उसकी शान इससे बहुत बुलंद व बाला है कि उसके कोई बेटा। उसकी वजह भी समझ लीजिए कि बेटे की जरूरत किसे होती है? जो खुद फानी हो। क्यों है आपको तलब बेटे की? हम ना होंगे, हमारा नाम जिंदा रहेगा। ये एक इटरनल होने की ख्वाहिश है, इनहेरेंट। नाम चलेगा, इसीलिए बेटी से आदमी समझता है कि नाम नहीं चलता। ये तलब जो है बेटे की क्यों है? बेटे से नस्ल चलती है। इसकी जरूरत किसको है? जो खुद फानी है। वमा यंबग़ी लिर्रहमानि अन यत्तखिज़ वलदा, जो खुद बाकी है हमेशा के लिए, उसको कोई एहतियाज नहीं। तो आपने बात समझ ली। मैं बहुत मुख्तसर बात करूंगा आज। इसी तरीके से हजरत इब्राहिम की नस्ल से थे जो मक्के के लोग और अरब के लोग, बनी इस्माइल, जो मुवहिद कामिल था इब्राहिम, जिसको इतनी मर्तबा सनद मिली वमा कान मिनल मुशरिकीन। उनकी नस्ल में वो लोग थे जिन्होंने फरिश्तों को खुदा की बेटियां बना दिया। ये जो इनकी देवियां थी, ये मुअन्नस, लात, उज़्ज़ा, मनात, ये सब क्या मुअन्नस नाम है। इन्होंने ये कहा कि फरिश्ते जो है वो खुदा की बेटियां। असल में अकीदा कैसे होता है? उन्होंने कहा बड़े लाडले हैं, लाडली होती है बेटी बहुत ज्यादा, तो ये खुदा की बेटियां। होते होते उनका ये अकीदा ऐसा पक्का हुआ कि बजाय इस्तिआरे के अब उन्होंने हकीकत बना दिया ये खुदा की बेटियां। इन पर कुरान मजीद ने कई जगह पर जरा एक लतीफ अंदाज में तंजिया पैराए में भी कहा है कि भाई तुमने खूब किया। उन्होंने अलॉट किया तो बेटा तो किया, तुमने अल्लाह को अलॉट की तो बेटियां की, जो तुम्हें खुद पसंद नहीं। अलकुमुल बनून, तुम्हारे लिए बेटे हो, वलहुल बनात, और उसके लिए बेटियां। तो ये तो जरा एक लतीफ अंदाज है, तंजिया पैराया है। लेकिन इन तीनों को अब आप एक जगह कर लीजिए। बेटा बेटी करार देने का शिर्क, ये क्या है? शिर्क फी ज़ात। हर एतबार से अल्लाह का मिसल बना देना, हम कुफ बना देना, हम पल्ला बना देना, जात में शरीक कर देना, ये बदतरीन शिर्क है। यही वजह है, देखिए कुरान मजीद की अजीम तरीन सूरत कौन सी है? सूरह इखलास, जो एक तिहाई कुरान के मसावी हुजूर ने करार दिया, जिसको शुरू से कुरान के मसावी, वो दर हकीकत इसी शिर्क की नफी पर है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। यही आया उसमें सूरह बनी इसराइल की आयत आखिरी मैंने सुनाई थी, वकुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा। कहो कि कुल शुक्र कुल तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने किसी को अपना बेटा बेटी नहीं बनाया। गलत दोनों पर जाता है। औलाद जैसे आप कहते हैं, औलाद बेटा बेटी शरीक होते हैं, ना उसका कोई बेटा ना उसकी कोई बेटी, ना वो जना गया ना उसने कोई जना। एक किस्म तो ये हुई शिर्क फी ज़ात की। दूसरी किस्म क्या है? ये उन मज़ाहिब में हुई है जो नबियों और रसूलों की तरफ निस्बत नहीं रखते, बल्कि फलसफियाना मज़ाहिब है। हिंदुस्तान के अक्सर मज़ाहिब फलसफियाना है। फलसफियाना मज़ाहिब में ये शिर्क फी ज़ात किस शक्ल में पैदा हुआ? दो शक्लें पैदा हुई, एक हमाऊस्त और एक हुलूल। हुलूल क्या है? अल्लाह ने किसी इंसान के अंदर अपने आप को हल कर दिया, इंसानी शक्ल में वो खुद जाहिर हो गया। अवतार का अकीदा, इंग्लिश में गॉड इनकारनेट। ईसाइयों में भी हजरत मसीह को गॉड इनकारनेट भी करार दिया जाता है। खुद खुदा ने ये शक्ल इख्तियार कर ली। रामचंद्र जी हो, कृष्ण जी महाराज हो, क्या है? ये अवतार है। अल्लाह ने इनमें हुलूल किया या अल्लाह ने इनकी शक्ल में ज़हूर किया। समझ में आ गया? और एक अकीदा क्या है? ये बड़ा फलसफियाना मसला है, देखिए बड़ा टेढ़ा मसला है ये, लेकिन मैं इस वक्त उसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, बहुत बारीक बातें हो जाएंगी। मसला क्या है कि अगर खुदा को मान ले तो फिर सवाल ये है कि खुदा ने इस कायनात को कैसे पैदा किया। ये एक सवाल आता है ज़हन में, जिसके नहीं आता वो कहेगा पागलपन है, खामखा इस पर क्यों सोचते हैं। लेकिन जिसके ज़हन में सवाल आ गया उसके लिए बड़ी मुसीबत हो जाती है। वो तो सोचता है इंसान का इख्तियार नहीं होता अपने ज़हन पर, वो लाख रोके उसे मत सोचो, वो बहुत सोचेगा। ये मुसीबत है फलसफियों की। कैसे पैदा किया? अब एक तसव्वुर तो ये है कि जैसे ये मेज है, बढ़ई ने बनाया इसको, बढ़ई अलहदा है, मेज अलहदा है, लेकिन इसमें ये बात माननी पड़ेगी कि पहले कोई चीज थी जिससे मेज बनाई। लकड़ी तो थी ना, उससे मेज बनाई। लिहाजा हिंदुओं में एक अकीदा ये है कि खुदा भी कदीम, मादा भी कदीम। खुदा ने उस मादे से ये शय बना दी, मादे से ये बना दी। कोई मिट्टी की तगारी होती है, कुम्हार उससे कोई रकाबी बना देता है, कोई वो हंडिया बना देता है, कोई घड़ा बना देता है। मिट्टी तो है ना पहले, तो मादा भी कदीम, खुदा भी कदीम, और मादे से खुदा ने ये शक्लें बना। ठीक, ये भी सनवियत हो गई, तौहीद तो खत्म हो गई। तो जिन लोगों का ज़हन था तौहीदी,
لیکن اس مسئلے میں الجھ گئے، انہوں نے ایک اور شکل تجویز کی کہ خدا خود ہی اس شکل میں تبدیل ہو گیا۔ کیسے؟ جیسے برف پگھلتی ہے تو پانی بن جاتا ہے۔ پانی کہاں سے آیا؟ برف سے۔ اب کوئی پوچھے برف کہاں ہے؟ بھائی یہی پانی ہے، یہی برف ہے یا نہیں؟ اسی پانی کو آگ کے اوپر آپ نے رکھ دیا، وہ بھاپ بن گئی۔ اب آپ کہیں برف کہاں ہے، پانی کہاں ہے؟ یہی بھاپ جو ہے یہی در حقیقت پانی ہے، یہی بھاپ جو ہے یہی برف ہے۔ یہ ہے وہ ہماؤس پینتھیزم جس کو انگریزی میں کہتے ہیں، کہ خود خدا نے روپ دھار لیا اس کائنات کا۔ یہ دو فلسفے ہیں، کیا ہے؟ یہ بدترین شرک ہے۔ پہلی اگر شکل ہے تو وہ انسان خدا قرار پا گیا، جس کو اوتار مانا وہ خدا ہو گیا کہ نہیں؟ اور دوسری شکل میں تو ہر چیز ہی خدا ہے، یہ بھی خدا، یہ بھی خدا، پتھر بھی خدا، درخت بھی خدا، ہر چیز خدا۔ اس لیے کہ برف پگھلی ہے تو پانی بنا ہے، وہ پانی چاہے زیر زمین آ رہا ہے، وہ پانی چاہے زمین کے اوپر دریا کی شکل میں آ رہا ہے، یا زمین میں سوتے چل رہے ہیں، پانی تو وہی برف ہے جو پہاڑوں پر ہمارے یہاں پر پڑا ہوا، وہی پگھل رہا ہے، یہ کچھ بن رہا۔ یہ ہے شرک فی الذات کی دوسری قسم جو دنیا میں رہی، پینتھیزم اور انکارنیشن، یا حلول اور ہماؤس۔ سمجھ میں آ گیا؟ اب میں ایک بات آپ سے عرض کروں گا، اللہ کا اس امت پر بہت بڑا فضل ہے جس کا آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس نوع کے شرک سے یہ امت 15ویں صدی شروع ہو جانے کے باوجود تاحال بحیثیت مجموعی محفوظ ہے۔ میں نے بحیثیت مجموعی کہا ہے، کوئی افراد یا عوام الناس یا جہلاء یا شعراء یا نعت گو وہ مبالغہ آرائی میں کوئی بات کہہ دیتے ہو تو وہ علیحدہ بات ہے، لیکن مسلمانوں میں کوئی مستند فرقہ اور اس کے جو مستند عقائد ہیں ان میں الحمدللہ آج تک ایسی کوئی چیز ثابت نہیں۔ اس کا جب آپ تقابل کریں گے نا، آپ کا کیا خیال ہے عیسائیوں کو حضرت مسیح سے کتنی محبت تھی؟ اس کا تقابل کیجئے جو محبت مسلمانوں کو رہی حضور کے ساتھ۔ عیسائیوں کی محبت عشر عشیر نہیں بنے گی، اس محبت کے باوجود کہ ہمیں 10 گنا 100 گنا 1000 گنا زیادہ محبت ہے حضور کے ساتھ، لیکن دیکھیے کہ انہوں نے خدا کا بیٹا بنا دیا۔ یہاں کسی نے حضور کے بارے میں یہ بات آج تک کہی؟ یہ بہت بڑا کنٹراسٹ ہے نا۔ یہ در حقیقت عقیدت اور محبت کا غلو ہوتا ہے، تو عقیدت اور محبت کی کمی تو یہاں بھی نہیں، الحمدللہ ان سے زائد ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ خدا کا بیٹا تو کسی نے نہیں بنایا۔